जब एक गुनहगार पुकारता है तो आप 3 बार कहते हैं लब्बैक लब्बैक। जब कई सौ गुनहगार मर्द और औरतें पुकारें तो आप कितनी बार फरमाएंगे लब्बैक लब्बैक। अल्लाह हम सब गुनहगार, एक एक गुनहगार, अल्लाह हम सब मुजरिम, हम सब सियाहकार, खताकार, शर्मिंदा शर्मिंदा शर्मिंदा, जलील व खार हैं, सरापा इफ्तिकार हैं, सरापा एहतियाज हैं। अल्लाह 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 हमें सच्ची तौबा आज नसीब फरमा, हमारी तौबा आज कबूल कर ले। अल्लाह हम आज पिछले तमाम गुनाहों से माफ़ी मांगना चाहते हैं। अल्लाह बालिग होने के बाद से अब तक करोड़ों गुनाह कर डाले अल्लाह, कोई गिनती नहीं अल्लाह, कोई शुमार ही नहीं अल्लाह। अल्लाह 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 हम उस नौजवान की तरफ पुकारते हुए आए हैं, वाह जुनूबा वाह जुनूबा वाह जुनूबा वाह जुनूबा वाह जुनूबा वाह जुनूबा। अल्लाह हमारी ये चीख व पुकार, हमारी ये आह करा अपने नबी के दरबार तक पहुंचा दीजिए, अपने नबी के दरबार तक पहुंचा दीजिए, अपने नबी के दरबार तक पहुंचा दीजिए। और जिस तरह उन्होंने उस वक्त उस नौजवान से कहा था ये दुआ मांगो, अल्लाह हम आपसे उन्हीं लफ्ज़ों में मांगते हैं, अल्लाहुम्मा इन्न मग़फ़िरतका अवसअ मिन ज़ुनूबिना, अल्लाहुम्मा इन्न मग़फ़िरतका अवसअ मिन ज़ुनूबिना व रहमतका अर्जा इंदना मिन अमलिना व रहमतका अर्जा इंदना मिन अमलिना। माना कि हमारे गुनाह बहुत हैं मगर आपकी मग़फ़िरत तो उनसे ज़्यादा है अल्लाह। आज जिस तरह आपने अल्लाह उस वक्त अल्लाह आपने जिस तरह अपने नबी से बताया था, हदीस कुदसी में ये कहा था कि अजब वही हब्ने आदम, अजब मामला है आदम की औलाद का, ये गुनाह करते हैं फिर मुझसे माफ़ी मांगते हैं, फिर गुनाह करने लगते हैं फिर माफ़ी मांगते हैं। और ये न तो इतना खौफ इनके दिल में मेरा आता है कि ये मुस्तकिल गुनाह छोड़ दें, मगर इसके बावजूद ये मेरी रहमत से मायूस भी नहीं होते। अल्लाह ऐसे बंदों के बारे में आपने कहा था कि फरिश्तों गवाह रहना मैंने माफ़ कर दिया। अल्लाह हम सब ऐसे ही यहाँ जमा हैं, हम सब ऐसे ही यहाँ जमा हैं। आज भी आप फरिश्तों को गवाह बनाकर कह दीजिए, उश्हिदुकुम या मलाइकती अन्नी क़द गफ़रतु लहुम, उश्हिदुकुम या मलाइकती अन्नी क़द गफ़रतु लहुम, उश्हिदुकुम या मलाइकती अन्नी क़द गफ़रतु लहुम। आज माफ़ कर दीजिए अल्लाह, ऐसी तौबा अता कर दीजिए कि अब गुनाह न हो। अल्लाह कब मिलेगा तक़वा? अल्लाह बुढ़ापा आ गया, इस्लाह न हुई, हमारी इस्लाह कब होगी अल्लाह? अल्लाह कब होगी अल्लाह? अल्लाह आपके ये बंदे दूर दूर से चढ़ के आते हैं अल्लाह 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 कितनी अरमानों से आते हैं, कितनी उम्मीदों से आते हैं, अपनी परेशानियां लेकर आते हैं, अपने दुख लेकर आते हैं, अपने घर वालों की बीमारियां और परेशानियां लेकर आते हैं। कोई रोज़ी की तंगी लेकर आया, कोई कर्ज का बोझ लेकर आया, किसी रिश्तेदार की बीमारी की फिक्र लेकर आया, किसी के इंतकाल का सदमा लेकर आया, किसी को अपनी औलाद की तरबियत की फिक्र है अल्लाह, किसी को अपने बूढ़े माँ बाप के बुढ़ापे में खिदमत न कर पाने का गम है अल्लाह। न जाने हर एक के सीने में कितने गम हैं अल्लाह। किसी का रिश्ता नहीं हो पा रहा, वो अपने रिश्ते के लिए बेचैन, किसी बेटी का रिश्ता नहीं हो पा रहा, वो अपने रिश्ते के लिए बेचैन, कोई माँ बाप अपने औलाद के रिश्ते के लिए बेचैन है अल्लाह। बहुत से दुख हैं, बहुत सी ज़रूरतें हैं, बहुत सी परेशानियां हैं, बहुत सी तमन्नाएं हैं, और आपके ख़जाने बहुत वसी हैं, आपकी रहमत बहुत बड़ी है, आपकी ताकत बहुत बड़ी है। आज हम सब की परेशानियों को दूर कर दीजिए, दूर कर दीजिए। हमारी अल्लाह हर तरह की ज़रूरतों को पूरा कर दीजिए, तमाम ज़रूरतों को पूरा कर दीजिए अल्लाह। कोई बीवी किसी की बीमार है और वो गुर्बत की वजह से बीवी का इलाज नहीं करा पा रहा, इतना परेशान रहता है, वो अपनी बीवी के सामने शर्मिंदा रहता है, क्या करूं, कहाँ से लाऊं पैसे, मैं क्या करूं, अपने ससुराल वालों के सामने शर्मिंदा रहता है। किसी के बूढ़े माँ बाप बीमार हैं, वो उनका इलाज नहीं करवा पा रहा, उनकी खिदमत नहीं करवा पा रहा। ए अल्लाह हम जैसे भी हैं आप ही के तो बंदे
آپ ہی کے تو بندے ہیں، آپ ہی کے بندے، آپ ہی کے بندے ہیں، آپ ہی ہمارے رب ہیں اللہ۔ اللہ ہم آپ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، ہم آپ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے۔ ہزار ہم پر دباؤ پڑے، ہم توحید کا دامن نہیں چھوڑتے۔ اللہ توحید کا دامن نہیں چھوڑتے۔ اللہ ہم کسی مورتی کے سامنے سجدہ نہیں کرتے۔ اللہ ہم سورج چاند کو نہیں پوجتے۔ اللہ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں ہم پر ہر طرف سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، مگر اللہ آپ کے محبوب کی محنتوں اور آنسوؤں کا صدقہ ہے کہ ہزار گنہگاری کے باوجود اللہ ہم امت مسلمہ کے کمزور ایمان والے افراد بھی کلمے کا دامن چھوڑنے پر تیار نہیں ہیں۔ اللہ یہ آخری رشتہ بچا ہے، یہ ظالم ہم سے اس رشتے کو بھی چھین لینا چاہتے ہیں۔ اللہ مدینے والے آقا کی محبت اللہ جو بچی ہے ہمارے دلوں میں، یہ اس کو بھی ہمارے دلوں سے نکال لینا چاہتے ہیں۔ اب مولا کرم فرما دیجئے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا کرم فرما دیجئے، مولا کرم فرما دیجئے۔ ہماری حفاظت فرما، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ہماری قلب و روح کی حفاظت فرما، ہمارے ظاہر و باطن کی حفاظت فرما، ہماری دنیا اور آخرت کی حفاظت فرما۔ ہمیں اللہ اپنے عذاب سے بچائے رکھیے، اپنے غصے سے بچائے رکھیے۔ اللہ کتنی پردہ نشیں عورتیں، بیٹیاں اور بہویں اپنے آنچل پھیلا پھیلا کر رو رو کر ان دعاؤں پر آمین کہہ رہی ہوں گی۔ اللہ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ چند عورتیں بھی کہیں چل کر آ جاتی ہیں تو لوگ ان کا خیال کر کے قتل کا مقدمہ بھی معاف کر دیتے ہیں۔ اللہ اگر ہمارا نہیں تو اپنی ان بندیوں کے آنسوؤں ہی کا خیال کر کے آج ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، ہم سب کی دعاؤں کو قبول کر لیجئے۔ ہر بچی کو پاک دامن رکھیے۔ ہماری بیٹیوں کی عزتیں خطرے میں ہیں، وہ ہماری بچیوں کی عزتیں خطرے میں ہیں۔ کالجوں یونیورسٹیوں کا ماحول خراب، اسکولوں کا ماحول خراب، بازاروں کا ماحول خراب، گھروں کا ماحول خراب، جائیں تو کہاں جائیں؟ اے رب کریم، اے رب کریم، خاص طور پر آپ کی محبوب امت کے، آپ کے محبوب کی امت کے نوجوانوں کے پر نظر کرم فرما۔ اللہ ہمارے نوجوان ہاتھ سے نکلے جا رہے ہیں، اللہ ان نوجوانوں کو بچا لیجئے، ان نوجوانوں کو بچا لیجئے، ان نوجوانوں کو بچا لیجئے۔ سودی کاروبار کی گندگی سے ہر ایک کی بزنس کو نکال چھٹکارا عطا فرما، سودی قرضے سے حفاظت فرما۔ اے اللہ سودی قرضے سے حفاظت فرما، زنا اور زنا کے مقدمات سے حفاظت فرما، بد نظری سے حفاظت فرما، ہمارے ظاہری اور باطنی تمام قسم کے گناہوں سے اللہ ہمیں پاک صاف فرما، عافیت کے ساتھ پاک صاف فرما۔ اللہ ہمارے تمام بڑوں، تمام اکابرین کی حفاظت فرما، بیماریوں سے، معذوریوں سے، نظر بد سے، سحر سے، آسیب سے اور باطل والوں کے حملوں سے ہمارے تمام اہل اللہ کی حفاظت فرما، اکابرین کی حفاظت فرما، مدارس و مکاتب کی حفاظت فرما، دین کی عمومی محنتوں کی حفاظت فرما۔ اللہ قلوب میں جوڑ پیدا فرما، قلوب میں الفت پیدا فرما، قلوب میں الفت پیدا فرما۔ اے رب کریم جو مانگا ہے